जन्नती आपस में चिल्लाएंगे, चीखेंगे, खुशियां मनाएंगे, लेकिन वहीं दूसरी तरफ जहन्नमियों का बुरा हाल होगा और जहन्नमी आपस में बहुत ही ज्यादा अफसोस करेंगे और चीखेंगे और चिल्लाएंगे, कहेंगे कि अल्लाह मौत दे दे, हम इतनी तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकते। मेरे प्यारे साथियों गौर करो, मौत को भी मौत आ जाएगी। ये जिंदगी हमें और आपको मिली हुई है, इसके अंदर बेशुमार आजमाइश है, बेशुमार। बेटा दिया है तो क्या कर रहे हो? भाई के जरिए से आपको आजमाएगा, बाप के जरिए से आजमाएगा, बेटे के जरिए से आजमाएगा, शौहर के जरिए से आजमाएगा। दिनारिया का नाम आपने सुना होगा। दिनारिया मैदानी जंग के अंदर उसके तमाम चारों के चारों मैदान जंग के अंदर शामिल है। बेटा भी है, भाई भी है, शौहर भी है, बाप भी है। मैदान जंग के अंदर, जंगी उहद के अंदर ये चारों के चारों इसने अपने चारों को मैदान जंग के अंदर भेज दिया। जाओ इस्लाम के लिए, आई मेरे बेटे, आई मेरे भाई, आई मेरे शौहर, आई मेरे बाप, जाओ इस्लाम के लिए अपनी जान कुर्बान कर दो, लेकिन इस्लाम को जर्रा बराबर नुकसान पहुंचने नहीं देना। ये बेटा भी चला गया, बाप भी चला गया, शौहर भी है, भाई भी है। और ये दिनारियां नमाज में खड़ी है, सजदे में जाती है और दुआ कर रही है कि अल्लाह, आय अल्लाह इस्लाम की हिफाजत करना। एक मैसेंजर मोहम्मद रसूलुल्लाह का एक मैसेंजर आता है और चीख के कहता है, आय दिनारिया सजदे से अपना सर उठा, आय दिनारिया जरा सजदे से सर उठा, मैं मैदान जंग की खबर लेकर के आया हूँ, मैं तुम्हें मैदान जंग की खबर सुनाने के लिए आया हुआ हूँ, मैदान जंग की खबर सुनाने के लिए मैं तेरे पास आया हुआ हूँ। दिनारिया चीख के कहती है, बताओ क्या मैदान जंग का हाल है, बताओ मैदान जंग की खबर सुनाओ। वो चीख करके कहता है, आई दिनारिया मैदान जंग के अंदर तेरा भाई शहीद कर दिया गया है। कहा कि मेरे भाई के बारे में मत बता, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में बता। उसने कहा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ठीक है, कि कहा जब नबी ठीक है, मेरा भाई शहीद हो गया, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। भाई के जरिए से आजमाइश हो रही है। थोड़ी देर के बाद एक दूसरा मैसेंजर आया और वो कहता है, आई दिनारिया जरा सजदे से सर उठा, मैदान जंग की खबर लेकर के आया हूँ। दिनारिया कहती है, बताओ क्या हाल है। कहा मैदान जंग के अंदर तेरा बाप शहीद कर दिया गया है। दिल को चोट पहुंची। दिनारिया कहती है, ओ मैसेंजर, मुझे मैदान जंग के अंदर मेरा बेटा शहीद हुआ उसके बारे में मत बताओ, बताओ आमना के लाल के बारे में बताओ, वो कैसे है। जवाब मिला, मोहम्मद रसूलुल्लाह सही है। कहा कि अगर नबी सही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बेटा भी शहीद, भाई भी शहीद, बाप भी शहीद, शौहर भी शहीद। अब दिनारिया कहने लगती है, मुझे जरा मोहम्मद रसूलुल्लाह का चेहरा दिखाओ। उसको नबी का चेहरा दिखाया गया। नबी का चेहरा देख लेने के बाद वो चीख करके कहती है, कुल्लु मुसीबतिन बाद का जलल, सारी मुसीबतें खत्म हो गई। ऐ मोहम्मद तुझे देख लेने के बाद, तेरा चेहरा देख लेने के बाद सारी मुसीबतें खत्म। आजमाइश इस तरीके से भी अल्लाह करता है। गौर कीजिए, हम अपने बेटों को, अपने परिवार को अल्लाह के राह में खर्च कर रहे हैं, कुर्बान कर रहे हैं। आज हमारे पास 2-2, 3-3, 4-4 औलादें हैं, लेकिन हम अपने बेटों को अल्लाह के राह में दीन सीखने के लिए भी कुर्बान नहीं करते हैं। बेटियों को भी अल्लाह ने अगर बेटियों से नवाजा है तो बेटियों के जरिए से भी अल्लाह आजमाएगा और बेटियों के जरिए से आदमी जन्नत में जा सकता है। मदरसा उम्मे हबीबा लिल बनात के अंदर अपनी बेटियों को रखने वालों, जिम्मेदारों,
मुबारक पेश करता हूँ। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत सुनाई है, खुशखबरी सुनाई है, शुभ समाचार सुनाया है उन लोगों को कि जिन लोगों ने अपनी बेटियों की सही तरबियत की, सही परवरिश की। उनको अल्लाह के नबी ने फरमाया जिनको भी 2 लड़कियों से आजमाया गया, मन इब्तुलिया बिहाजिल बनाती कुन्ना लहू सिदरम मिनन नार, जिनको भी 2 लड़कियों से आजमाइश हुई कि जिनके घर के अंदर 2 बेटियां हो और उनको आजमाया गया, ये लड़कियां जहन्नम में आड़ बन जाएंगी और अल्लाह से कहेंगी कि अल्लाह ये दुनिया में मेरा बाप था, ये दुनिया में मेरा भाई था, इसने मुझे तालीम दी, तरबियत दी, इसने मुझे पढ़ाया लिखाया, मुझे इस्लाम सिखाया। आय अल्लाह मेरे बाप को मेरे भाई को जहन्नम से बचा ले। अल्लाह के नबी दूसरी जगह फरमाते जिसके पास 2 बहनें हो, 2 बेटियां हो या फिर 3 बहनें हो या 3 बेटियां हो और तीनों के जरिए से उसकी आजमाइश हुई हो, फअहसना, फिर उनकी सही तरीके से उन लोगों ने सही तरीके से तरबियत की हो, अल्लाह के नबी फरमाते हैं फलहुल फिल जन्ना, ये लोग जन्नत के अंदर जाएंगे उसकी वजह से। मेरे प्यारे साथियों, जिनके घर के अंदर बेटियां हो और बेटियों के जरिए से आजमाया जाए, बहनों के जरिए से आजमाइश हो, इनके जरिए से भी आदमी जन्नत के अंदर जा सकता है। आज क्या समझ रहे हैं? आजमाइश नहीं होती है, आप रास्तों में जाते हैं, चौराहों पे चलते हैं, आपकी आजमाइश होती है कि आपकी निगाहें किधर से किधर जा रही है। रास्तों में जा रहे हैं, बड़ी खूबसूरत लड़की आ रही है, सुंदर लड़की आ रही है और आपने उसकी तरफ देखा और गौर से देखा, यहाँ तक कि उसको देखते रहे, छेड़ते रहे, बोलते रहे। अल्लाह के नबी फरमाते ये आंखों से देखना भी जिना है और इस आंख की वजह से तुम्हें सजा मिलेगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी आंखों की चोरियों की जानता है। यालमु खाइनतल अयुन व मा तुख्फी सुदूर, तुम्हारी आंखें जो चोरियां करती है, तुम्हारी निगाहें जो चोरियां करती है, इन निगाहों की चोरियों को भी अल्लाह जानता है। गौर कीजिए मेरे भाई, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर तरीके से बंदे को आजमाता है, हर तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन आजमाइश करता है। माल दिया है तो क्या समझते हैं आजमाएगा? नहीं। हदीस के अल्फाज आपने तो सुना ही होगा कि मैदान महशर के अंदर जो 5 सवालात होंगे उसमें एक सवाल ये होगा कि तुमने माल कहाँ से कमाया, मिन ऐन इक्तसब, तुमने माल कमाया कहाँ से? चोरी करके, डकैती करके, हाँ, जमीन के ऊपर नाजायज कब्जा करके, जहेज में माल लेकर के तुमने मालदार बने हो क्या? कहाँ से तुमने माल कमाया ये तो बताओ। मिन ऐन इक्तसब, ये भी एक सवाल होगा। माल तो आपके पास है लेकिन एक ये भी सवाल होगा कि तुमने माल कहाँ पे खर्च किया। गौर करो मेरे भाइयों, अल्लाह कहता है ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, ऐ मोमिनो, कहीं तुम्हें तुम्हारा माल, तुम्हारी औलाद तुमको अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह की इबादत से, अल्लाह की भक्ति से कहीं तुम्हें दूर न कर दे। माल से तुम इतनी मोहब्बत करने लगो कि अल्लाह से कोई मतलब ही नहीं, माल माल माल, सुबह के वक्त माल ही माल, रात में सोते सो तुम माल के चक्कर में पड़े रहो। हज़रत ग़रामी एक ऐलान करना चाहता हूँ कि जो हज़रात में खाने की ज़रूरत है तो कम 60 रुपया कर दिया गया है। जो भी चाहे खाना खाने की ज़रूरत मशहूर जोड़ी करे वो टोकन में 60 रुपया करके और खाना खा लो। माल के जरिए से आजमाएगा और औलाद के जरिए से आजमाएगा। माल दे दिया, माल के चक्कर में आग में पड़ा हुआ है। और बहुत से लोगों को देखिए कि माल के चक्कर में अल्लाह ही को भूल जाता है और औलाद के चक्कर में अल्लाह को भूल जाता है। गौर करो मेरे भाइयों, हजरत अबू तलहा को भी अल्लाह ने माल दिया था, हजरत अबू तलहा को भी अल्लाह ने दौलतमंद बनाया था। और कुरान की जब ये आयत उतरी, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, ऐ लोगों तुम नेकी
نیکی حاصل کر نہیں سکتے ہو، تم جنت میں جا نہیں سکتے ہو، تم جنت کے اندر انٹری نہیں کر سکتے ہو جب تک کہ تم اپنے محبوب مالوں کو اللہ کے راہ میں خرچ نہ کرو، اپنے محبوب مالوں کو اللہ کے راہ میں خرچ نہ کرو، تب تک تم جنت میں جا نہیں سکتے ہو۔ جن مال کو تم زیادہ پسند کرتے ہو، جب تک کہ وہ مال اللہ کے راہ میں خرچ نہ کیے جائیں تم جنت میں پہنچ نہیں سکتے ہو۔ حضرت ابو طلحہ محمد الرسول اللہ کے پاس پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی میرے پاس ایک باغ ہے، بیروحہ نام کا ایک باغ ہے، جس باغ سے میں بڑی محبت کرتا ہوں، اے اللہ کے نبی اگر آپ اجازت دیتے ہو اس باغ کو میں اللہ کے راہ میں خرچ کر دوں، کیونکہ قرآن کہتا ہے جنت میں جا نہیں سکتے ہو جب تک کہ اپنے مال کو اللہ کے راہ میں خرچ نہ کرو۔ آج اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کی بات آئے تو آپ دیکھیے گا سب سے پرانا نوٹ، سب سے پھٹا پرانا نوٹ اللہ کے راہ میں دے گا۔ ایک مچند میرے پاس آیا چندہ کرنے والا، اور اس کے پاس 10 20 40 50 100 کے جتنے بھی نوٹ تھے سب پھٹا ہوا تھا، سب کے سب پھٹا ہوا تھا۔ اور وہ کہنے لگا مولانا صاحب یہ دیکھیے اتنے نوٹ ہیں، یہ اس کو چینج مجھے کرنا ہے، کسی بھی دکان میں جاتا ہوں تو کوئی لیتا ہی نہیں ہے۔ اب بتائیے چندہ جس اس کو ملا تھا تو پھٹا پرانا نوٹ دے دیا، اب کہیں نہیں چل رہا تھا اسی کو دے دیا۔ اب سوچ سکتے ہیں آپ اللہ کہہ رہا ہے اپنے محبوب مال کو اللہ کے راہ میں خرچ کرو، محبوب مال کو۔ اب محبوب مال نہیں ہے، وہ پیسہ ہے، وہ بھی پھٹا پرانا جس کی کوئی اہمیت اس کی زندگی میں نہیں ہے، اس کو اللہ کے اس کو دے رہا ہے۔ لو مولوی کو دے دو، دے دو۔ میرے پیارے ساتھیو ذرا تصور کیجئے، غور کیجئے، محمد رسول اللہ کی جیونی اگر آپ پڑھیں گے، نبی اکرم کا جب انتقال ہوا، نبی اکرم چاہتے تو پہاڑ کو بھی سونا بنوا دیتے اور دعا کرتے تو اللہ تعالیٰ پہاڑ کو بھی سونا بنا دیتا۔ نبی اکرم کا جب انتقال ہوا، لوگ رات کی تاریکی میں محمد رسول اللہ کو جب دیکھنے کے لیے آئے، اور دیکھنے کے لیے آئے تو گھر کے اندر چراغ جلانے کے لیے تیل بھی نہیں ہے۔ حضرت عائشہ سے لوگوں نے کہا یا عائشہ ذرا چراغ تو جلا دو، محمد رسول اللہ کا چہرہ دیکھ لو۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں او لوگوں کیا بتاؤں، تیرے نبی نے گھر کے اندر اتنا چراغ بھی نہیں چھوڑا، اتنا تیل بھی نہیں چھوڑا کہ میں چراغ جلا سکوں، اتنا تیل بھی نہیں چھوڑا ہے، اپنے مال کو اللہ کے راہ میں محمد رسول اللہ نے خرچ کر دیا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں ذرا تصور کرو، اللہ کے نبی کو بھی مال سے آزمائش ہوئی اور اللہ کے نبی نے اپنے مال کو بھی اللہ کے راہ میں خرچ کر دیا۔ ابو بکر کی بھی آزمائش ہوئی، ابو بکر میں نے بھی اللہ کے راہ میں خرچ کیا۔ حضرت عمر فاروق کی آزمائش ہوئی، حضرت ابو بکر نے بھی اللہ کے راہ میں اپنے مال کو قربان کیا۔ عمر بن عبدالعزیز کو جب گورنر بنایا گیا، جب خلیفۃ المسلمین بنایا گیا تو حضرت عمر بن عبدالعزیز خلیفہ بننے سے پہلے بہت ہی زیادہ قیمتی کپڑا پہنا کرتے تھے، لیکن امیر المومنین بن جانے کے بعد حضرت عمر بن عبدالعزیز بہت ہی سستا کپڑا پہننے لگے اور اپنی بیوی سے کہنے لگے او میری بیوی یہ دنیا کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، یہ دنیا تو دھوکہ دینے والی ہے، آئی میری بیوی اپنے زیورات کو نکالو، اپنے پائل دے دو، اللہ کے راہ میں یتیموں غریبوں میں خرچ کر دوں، شاید کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں جنت کے اندر پہنچا دے۔ یہ مال بھی ہمارے لیے فتنہ ہے، یہ دولت بھی ہمارے لیے فتنہ ہے۔ بیوی نے کچھ بھی نہ سنا اور اپنے شوہر کے کہنے کے مطابق اپنے زیورات کو اپنے شوہر کے حوالے کر دیا اور ان مالوں کو عمر بن عبدالعزیز نے غریبوں اور یتیموں کے اندر بانٹ دیا۔ میرے پیارے ساتھیوں ذرا تصور کیجئے، پہلے کے لوگ ایسے تھے جن کو اس دنیا سے زیادہ آنے والی زندگی کی فکر تھی، آنے والی زندگی کی فکر تھی۔ آج ہمیں اور آپ کو آنے والی زندگی سے کوئی مطلب ہے؟ جلسوں کے اندر آئیں گے لوگ، کھائیں گے پیئیں گے انجوائے کریں گے مستی کریں گے، لیکن میرے بھائیوں جلسے میں نہیں بیٹھیں گے، بازاروں میں گھومیں گے۔ یہ بھی ایک آزمائش ہے کہ بازار میں کون گھومتا ہے اور اللہ کی اس محفل کے اندر کون بیٹھتا ہے، یہ بھی ایک آزمائش ہے۔ آپ نے مشرکین مکہ کے بارے میں سنا ہوگا،
मुश्रिकीन मक्का या पहले के लोग, अरब के लोग शिकार करने में बहुत ही ज्यादा माहिर थे और बहुत जबरदस्त तरीके से शिकार किया करते थे। जब मुसलमान हुए तो अल्लाह ने कहा कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू लियब्लुवन्नकुमुल्लाहु बिशैइम मिनश्शैइ तनालुहु अयदीकुम व रिमाहुकुम लियअलमल्लाहु मन यखाफुहु बिलगैब। ऐ मोमिनो, तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला जरूर तुम्हें तुम्हारे शिकार के जरिए से आजमाएगा। खाना काबा के अंदर गए हुए, एहराम बांध करके गए, हालत एहराम के अंदर हैं और उस हाल के अंदर शिकार करना मना है। अब ये लोग जहाँ कहीं जा रहे हैं, चरिंद और परिंद और हलाल जानवर उनके पैरों के सामने आ रहे हैं। कुरान की आयत को देखो, वो लोग चाहते तो शिकार करके खा सकते थे, लेकिन उसके मालूम था कि हालत एहराम के अंदर शिकार करेंगे तो अल्लाह नाराज हो जाएगा, और उसे मालूम था कोई देख नहीं रहा है, हम ज़बह करके खा लेंगे, किसी को कोई पता नहीं चलेगा। लेकिन सहाबा कराम को मालूम था कि अर्श के ऊपर जो हस्ती मौजूद है उस अल्लाह को तो मालूम है, वो अल्लाह तो जान लेगा और उस अल्लाह को तो पता चल जाएगा, उस अल्लाह को मैं कौन सा जवाब दूंगा। इस वजह से वो लोग शिकार उन लोगों ने नहीं किया, क्योंकि उसको मालूम था कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे देख रहा है। आजमाइश होती है मेरे भाइयों, जलसों के अंदर आते हैं जलसे, और आदमी जलसा गाह में कम बैठता है, बाजारों के अंदर भीड़ लगी हुई है। ये हाल है मेरे भाई, ये भी एक आजमाइश है। एक जगह में गया, हमारे इकबाल भाई भी साथ में थे और हमारे सईदुर रहमान भाई भी साथ में थे। एक जगह में गया जहाँ पे पोस्टर में लिखा था ये जलसा सिर्फ मर्दों के लिए, और जब मैं 12 बजे तकरीर करने के लिए पहुँचा तो 10-20 लोग बैठे हुए थे। हमने बहुत गौर व फिक्र किया कि जलसे में इतनी कम भीड़ क्यों है, तो पता चला कि यहाँ पे लड़कियों को आने से मना कर दिया गया है। लड़कियों को आने से मना किया, यानी जलसा गाह में सिर्फ मर्द ही आए, औरतें ना आए। अब जब यह ऐलान निकला तो मर्द हजरात घर के अंदर मौजूद हैं, क्योंकि इनको तो जलसा सुनना होता नहीं, इनको तो लड़कियों को देखना होता है। ये पता चला। अब ये हालात आप देखिए मेरे भाइयों, जलसा गाह में बैठ करके कुरान और हदीस की आयतें सुन नहीं सकते, बैठ करके अपने ईमान को ताज़ा नहीं कर सकते। ये इनकी आजमाइश हो रही है कि कौन खूबसूरत लड़कियों के चक्कर में लग करके अपने ईमान को बर्बाद कर रहा है। ये भी तो अल्लाह तबारक व तआला आजमा रहा है। मेरे भाइयों, जरा तसव्वुर कीजिए और गौर कीजिए, और पहले के लोग अपने ईमान को बचाने के लिए कितनी कुर्बानियां दी, किस तरीके से कुर्बानियां दी। मेरी बहनों, तुम भी आई हो और मदरसाओं में हबीबा लिल बनात के अंदर तुम भी तकरीरें सुन रही हो। जरा सुनो, सुमैया का वाक़या आपने सुना होगा। हजरत सुमैया को जब अबू जहल ने बांध दिया, अबू जहल ने बांधा और उनके सामने बेटे को भी बांध दिया, उनके सामने उनके शौहर को भी बांध दिया। सुमैया के सामने बेटा भी है, उनके सामने उनका शौहर भी है, और अबू जहल कहता है सुमैया तुम अल्लाह का इनकार कर दो, मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकार कर दो, हम तुम्हारे बेटे को छोड़ देंगे, हम तुम्हारे बाप को छोड़ देंगे। सुमैया कहती है आई अबू जहल, एक जान ही लेना चाहते हो तो जान ले लो, लेकिन हम तुम्हारी इन चक्करों में और इन बातों में आने वाले नहीं है। हम मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकार नहीं कर सकते, हम अल्लाह का इनकार नहीं कर सकते। सुमैया के सामने उनके बेटों को मारना शुरू किया और उनके बेटों को तकलीफ देना शुरू किया। सुमैया ने तब भी अल्लाह का इनकार न किया। फिर आगे अबू जहल ने और डेंजर कदम उठाया और सुमैया को नंगा कर दिया। बेटा भी देख रहा है और बाप भी उसका शौहर भी देख रहा है, बेटा भी जवान है और उसका शौहर भी वहां पे मौजूद है। आई सुमैया, अब भी तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकार
کر دو, اب بھی تم اللہ کا انکار کر دو. لیکن سمیہ کہتی ہے اے ابو جہل جو بھی کرنا ہے کر دو, ہم اپنے ایمان کا سودا نہیں کر سکتے, ہم اپنے ایمان کو بیچ نہیں سکتے, ہم اپنے ایمان کا سودا نہیں کر سکتے. ابو جہل نے آخری حربہ استعمال کیا اور 2 جانوروں کو لانے کا حکم دیا, 2 گھوڑے کو لانے کا حکم دیا. ایک گھوڑے کا چہرہ پچھم کی طرف کر دیا, ایک کا رخ پورب کی طرف کر دیا. ابو سمیہ کو دونوں گھوڑوں سے باندھ دیا گیا اور سمیہ سے کہا گیا اے سمیہ سنو, اگر تم بھی ابھی انکار نہ کیا, اللہ کے انکار نہ کیا, اے سمیہ تمہیں بیچ میں چیر دیا جائے گا. سمیہ کہتی ہے اے ابو جہل دیر کس بات کی ہے, چیر دو. زندگی تو ایک بار ملی ہے, بار بار یہ زندگی نہیں ملے گی, لیکن اللہ کے راہ میں میری زندگی قربان ہو جائے تو اس سے بڑھ کر کے میرے لیے خوش نصیبی کیا ہو سکتی ہے. ابو جہل نے سواریوں سے کہا سواریوں اپنے اپنے رخ کی طرف نکل پڑو. سواری نکل پڑتے, سمیہ 2 پارٹوں میں بڑھ جاتی ہے, چیر دیا جاتا ہے, لیکن اللہ کا انکار نہیں کرتی ہے, محمد رسول اللہ کا انکار نہیں کرتی ہے. میرے پیارے ساتھیوں اور میری پیاری بہنوں ذرا دیکھو, سمیہ کو بھی آزمایا گیا لیکن اس آزمائش کے اندر کامیاب ہوئی. اتنے علماء تقریریں کرتے ہیں کہ جلسوں میں جایا کرو, پردے میں جایا کرو. ہاں ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولی, زمانہ جاہلیت کی طرف, زمانہ جاہلیوں کی طرح, زمانہ جاہلیت کی طرح عورتوں کی طرف بناؤ سنگار کر کے جلسوں میں نہ آیا کرو. زمانہ جاہلیت کی لڑکیاں بنا سنگار کر کے اپنے خوبصورت ظاہر کر کے جلسوں میں جایا, بازاروں میں جایا کرتی تھی. اسی کے بارے میں قرآن نے باقاعدہ نوٹ کیا ہے کہ جب بھی تم اپنے گھر سے باہر نکلو, جب تم نکلا کرو حیادار بن کے نکلا کرو, ایک مسلم لڑکی بن کر کے نکلا کرو. لیکن قرآن کی ان آیتوں کو سن لینے کے بعد آج ہماری بہنیں ان آیتوں کے اوپر عمل نہیں کر رہی ہے, آج ہماری بیٹیاں ان آیتوں کے اوپر عمل نہیں کر رہی ہے. اور قرآن کہتا ہے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, اے نوجوانوں تیری بھی آزمائش ہوتی ہے, جب تم راستے میں چلا کرو تو اپنی نگاہوں کی حفاظت کیا کرو, اپنی نظروں کی تم حفاظت کیا کرو. لیکن آج ہمارے نوجوانوں کو ذرا دیکھیے, اس آزمائش کے اندر مکمل طور پر ختم ہے, اور باقاعدہ جہاں پہ لڑکیوں کی بھیڑ دیکھا وہیں پہ پہنچ جاتے ہیں لڑکیوں کے چکر میں. میرے بھائیوں ذرا تصور کیجئے, اللہ آزماتا ہے لیکن ہم آزمائش کے اوپر کھڑے نہیں ہوتے. تصور کیجئے میرے بھائیوں, وقت تو 12:30 ہو چکا ہے اور مجھے جانا بھی ہے, لیکن ایک کام کر کے میں آپ کے سامنے جاؤں گا. آپ کو معلوم ہے نبی اکرم نے اسلام کے لیے کتنی قربانیاں پیش کی, صحابہ کرام نے اسلام کے لیے کتنی قربانیاں پیش کی. میرے بھائیوں ہمیں بھی قربانیاں دینی پڑے گی, ہمیں بھی قربانیاں دینی ہوں گی, تب ہمارا یہ اسلام زندہ ہوگا, تب ہمارا یہ اسلام باقی ہوگا. صرف اب باتوں سے اسلام باقی نہیں رہ سکتا ہے. آپ کو معلوم ہے علماء کو بھی بڑی آزمائش کا سامنا کرنا پڑتا ہے, عالموں کو بھی کہاں سے کہاں کا سفر کرتے ہیں اور پروگرام کرنے کے لیے آتے, دن رات ایک کر کے گاڑی میں سفر کر رہے ہیں, گاڑی کب ایکسیڈنٹ کر جائے کون جانتا ہے میرے بھائی. ابھی آپ نے دیکھا نا عبدالغفار سلفی کا ایکسیڈنٹ کر گئے لیکن اللہ نے بچا لیا. ابھی مولانا جرجس کے بارے میں آپ نے سنا, جیل کے اندر گئے 4.5 مہینے تک رہے. اب بتائیے کتنی آزمائش ان کے ساتھ ہوئی ہوگی, جیل کی سلاخوں میں کس طریقے سے اس نے دن و رات انہوں نے گزارا ہوگا, کس طریقے سے ان کے راتیں کٹی ہوئی ہوگی, اندازہ لگا سکتے ہیں. لیکن میرے بھائیوں اللہ نے آزمایا, لیکن آج ہی کے دن ان کو ضمانت مل گئی ہے اور بہت جلد وہ جیل سے باہر بھی نکلنے والے ہیں. تو میرے بھائیوں آزمائش کسی بھی صورت میں آ سکتی ہے. مالدار ہو تو تم سے مال بھی مانگا جائے گا, اولاد والے ہو تو اولاد کی بھی قربانی دینی پڑ سکتی ہے, زمین والے ہو تو کبھی کبھی زمین بھی دینی پڑ جائے گی. مسجد بنائی جا رہی ہے اپنی زمین دے دو, کچھ لوگ کہتے ہیں اسی وقت موقع ملتا ہے, دام 4 گنا بڑھا کر کے لے گا, اللہ کے راہ میں زمین دے گا, لیکن اس کے باوجود اس زمین کے بدلے میں پیسہ اتنا مانگ لیتا ہے کہ آدمی سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ کتنا زیادہ دیندار آدمی.
तसव्वुर कीजिए, नबी अकरम ने फरमाया था बादिरू बिल अमाली फितना, फितनों की आने से पहले नेक अमाल कर लो। फितना इतना ज्यादा आएगा, इतना ज्यादा आएगा कि लोग सुबह में मुसलमान होंगे तो शाम में काफिर हो जाएंगे, और शाम में मुसलमान होंगे तो सुबह के अंदर काफिर हो जाएंगे। दुनिया, लोग दुनिया के बदले में अपने दीन को बेच देंगे, दुनिया के चक्कर में अपने दीन को बेच देंगे, माल के चक्कर में दीन को बेच देंगे। मेरे भाइयों, हालात ये हो चुके हैं कि दुनिया के लिए हम अपने दीन को बेच रहे हैं। तसव्वुर कीजिए मेरे भाइयों, गौर करो, आज हमारे पास जो माल है, मर जाएंगे, इस माल का फायदा कोई और उठाएगा। फरमाया व अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ली अय्याति अहदकुमुल मौत। ऐ लोगों, मौत आने से पहले अपने माल को अल्लाह के राह में खर्च कर लो, अपने माल को अल्लाह के राह में दे दो। मौत कब आ जाएगी? अली बरात का भी नाम आपने सुना होगा। जब उसको खबर हुई और उसको डॉक्टरों ने बताया कि अली बनात, तुझे मौत आने वाली है, तेरे जिंदगी में कैंसर ने जन्म ले लिया है, आई अली बनात अब तुम मर जाएगा, आई अली बनात तुझे मौत से कोई बचा नहीं सकता। अली बनात इतना मालदार आदमी था, इतना धनी आदमी था, इतना पैसा वाला आदमी था कि एक जूता वो लाख रुपए का पहना करता था, एक घड़ी कई लाख रुपए का वो पहनता था, वो कई करोड़ रुपयों के गाड़ियों में वो घूमा करता था। अली बनात को जब पता चला तो अली बनात ने अपने माल को सबसे पहले अल्लाह के राह में खर्च कर दिया। जब मौत आ जाएगी तो इस जिंदगी, जब ये जिंदगी रहेगी ही नहीं तो इस माल का क्या करना। मेरे भाइयों, आपके इस इलाके में बहुत सारे मदरसे होंगे और मैंने उन मदरसों का तो उतना जायज़ा नहीं लिया है, लेकिन ये मदरसा उम्मे हबीबा लिल बनात, इस मदरसे को मैंने अंदर से भी देखा और बाहर से भी देखा है। यहाँ की बच्चियों को हमने भी देखा। सनाउल्लाह मदनी साहब भी आए, मुकर्रिर आई-प्लस टीवी वाले पीस टीवी मौलाना वो भी आए और उन्होंने भी यहाँ की लड़कियों का जायज़ा लिया। अब्दुल गफ्फार सल्फी भी आए, उन्होंने भी मदरसा उम्मे हबीबा लिल बनात के तालिबात का मुज़ाहिरा देखा, उनकी तकरीरें सुनी और उनका इल्मी बयान सुना। मेरे प्यारे साथियों, जरा तसव्वुर कर सकते हैं, उलमा ने इस मदरसे के बच्चियों को बाकायदा हौसला अफजाई के लिए इनामात से भी बच्चों को भी नवाजा। मेरे भाइयों, ये बच्चियां आने वाले दौर में, ये हमारे मुस्तकबिल ने, ये आने वाले दौर में ये हमारे समाज को एक अलग रास्ते के ऊपर खड़ा कर सकती है, एक मिसाल माशरा ये बना सकती है। लेकिन मेरे भाइयों, हमारी मदद के बगैर और हमारी कुर्बानी के बगैर ये मदरसा आगे नहीं बढ़ सकता है, यहाँ की बच्चियां आगे नहीं बढ़ सकती है। इस वजह से मेरे भाइयों, मदरसों के लिए अगर आप आते जलसा सुनने के लिए तो मेरे भाइयों जलसों में आइए, तकरीरें सुनिए और अल्लाह ने जो माल दिया है उस माल अल्लाह के राह में खर्च कीजिए। मस्जिद के लिए जलसा हो तो मस्जिद में दीजिए, मदरसा के लिए जलसा हो तो मदरसा के लिए अपने माल को कुर्बान कीजिए। और आज मैं इस मदरसे के लिए मैंने बहुत गहरे, बहुत अंदरूनी तौर पर मैंने मदरसे को देखा है। इस वजह से इस मदरसे के लिए सबसे पहले ये नहीं कहूँगा कि आप में से कौन देगा, सबसे पहले मैं खुद इस मदरसे के लिए ऐलान करना चाहता हूँ। हालांकि आज तक मैंने किसी मदरसे के लिए चंदा का ऐलान नहीं किया है। इस मदरसे के लिए मैं अपने तौर पर, लिखिए सेक्रेटरी साहब, 10,000 रुपये में इस मदरसे के लिए मैं ताउन पेश कर रहा हूँ। 10,000 रुपये। अब मैं सिमरिया और आपकी इस इलाके के सोनापुर और इस इलाके के हाजीपुर के जो भी हजरात आए हुए, मेरी माँ बहनें आई हैं, आपको मालूम है मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जब जहन्नम को देखा उस वक्त आपने आकर के कहा था अगर जहन्नम से बचना है तो अल्लाह के राह में सदका करो, अपने माल को कुर्बान करो। औरतों ने अपनी ज़ेवरात, अपने कान की बालियां, अपने पैरों के पायल और सोने चांदी ला करके पेश कर दिया था कि अल्लाह के नबी हमें जहन्नम से बचना है। आज मैं देखना चाहता हूं कि मेरे बाद कौन है यहाँ पे जो 10,000 इस मदरसा को देने के लिए तैयार है। कोई है? इतने में कोई है?
یہ پیسہ میرے بھائیوں یہ مدرسے میں نہیں بلکہ اللہ رب العالمین کے پاس جا رہا ہے، اور اللہ اس 10,000 کے بدلے آپ کو کتنا دے گا یہ آپ تصور میں بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ کتنی مصیبتیں ختم ہوں گی آپ جان بھی نہیں سکتے ہیں۔ کوئی آدمی دوسرا کھڑا ہو جو اس مدرسہ کے لیے 10,000 روپیہ دینے کے تیار ہو؟ کوئی ہے؟ ایمان اتنا کچا کہ کوئی دینے کے لیے تیار نہیں ہے، پھر ہے ہی نہیں۔ اس مدرسے کے لیے آپ تعاون پیش کیجئے میرے بھائیوں۔ ہم یہاں پہ جو بھی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، ہم یہاں کے مدرسہ کے ذمہ داران سے بھی ہم گزارش کریں گے، ہمارے سیکریٹری صاحب آپ کتنا لکھوا رہے ہیں اس مدرسے کے لیے؟ 30,000 دے چکے ہیں، لیکن وہ میں نے دیکھا نہیں نہ سنا ہے۔ اس وجہ سے اب اس وقت رات کے آخری پہر میں اس وقت آپ کتنا دیتے ہیں؟ اس وقت اللہ رب العالمین آسمان دنیا میں آتا ہے اور کہتا ہے کون بندہ میرے راہ میں خرچ کرتا، کون مجھ سے مانگتا، مانگو۔ اب آپ اللہ کے راہ میں دیجیے اور اللہ سے مانگیے۔ اب آپ کتنا اس مدرسہ کو دے رہے ہیں؟ شہر سے معذرت کے ساتھ ہمارا یہ علاقہ مکئی کا علاقہ ہے، الحمدللہ مکئی سب کھیت میں لگا ہوا ہے۔ کوئی ضروری نہیں کہ آپ پیسے کے شکل میں ہمارے ادھر کے علاقے میں جو بھی پروگرام ہوتے ہیں اناج بھی باقی کے طور پر نکالتے ہیں، اور آپ اگر یقین جان کر کے اس کے ذریعے سے ہماری فصلوں کی حفاظت ہو جائے، اللہ تبارک و تعالی حفاظت کرنے والے ہیں، کوئی مکئی بھی یہاں پر آ کر کے دکھا سکتے ہیں، یہ بھی کر سکتے ہیں۔ شیخ محترم چلیے ہمارے سیکریٹری عبدالعزیز صاحب کی جانب سے 10,000 روپے کا تعاون ہوا، اللہ ان کی زندگی میں ان کے کاروبار میں اللہ رب العالمین برکت عطا فرمائے۔ میرے بھائیوں اس طریقے سے 5-10 آدمی اگر پیش کر دیں تو میں سمجھوں گا کہ اللہ کے راہ میں دینے والے لوگ ہیں، اور اپنے مال سے زیادہ اللہ سے محبت کرنے والے لوگ موجود ہیں۔ اور کوئی 2-3-4 کھڑے ہو جائیں، ایک زبردست واقعہ آپ کے سامنے سنانے والا ہوں کہ آپ کم سے کم 5 آدمی کم سے کم 10,000 والے کھڑے ہو جائیں۔ یہاں پہ اتنے بڑے بڑے لوگ موجود ہیں میرے بھائیوں، جن کی بلڈنگیں دیکھ کر کے تو ہم لوگ حیران ہو جاتے، کتنے بڑے۔ کون ہے؟ 1,000 دے رہے ہیں، ہم 10,000 کی بات کر رہے ہیں، تو 1,000 والے ہم نہیں لے سکتے بھائی۔ آپ 10,000 دیں گے تبھی لیں گے، ورنہ نہیں لیں گے۔ 1,000 والی باری آئے گی، ہمارے ایک مولانا آنے والے مظہر الاسلام مفتاحی صاحب، وہ 1,000 اور 500 روپیہ وہ لیں گے، ان کو آپ دیجیے گا میرے بھائیوں۔ تو ذرا تصور کیجیے آپ مال سے لوگ کتنی محبت کرتے کہ اللہ کے راہ میں اپنے مال کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ حالات ہے ہمارے علاقے کا، یہ حالات اس قوم کا میرے بھائیوں۔ یہ مدرسے، یہ مساجد، یہ اسلام کے پیلر ہیں، اور ان پیلر کو جب تک آپ مضبوط نہیں کریں گے اسلام مضبوط نہیں ہو سکتا۔ اللہ کہتا ہے ان تنصر اللہ ینصرکم، اے لوگوں جب تم ہماری مدد کرو گے تو ہم تمہاری مدد کریں گے، تم میری مدد کرو ہم تمہاری مدد کریں گے۔ اللہ قیامت کے دن کہے گا میں بھوکا تھا تم نے مجھے نہیں کھلایا۔ اللہ سے بندہ کہے گا کہ اللہ تو کیسے بھوکا ہو سکتا، تو دنیا والے کو کھلاتا ہے، تو پورے مخلوقات کو کھلانے والا تو ہے، چرندوں پرندوں کا مالک تو ہے، آسمان و زمین کا مالک تو ہے، اے اللہ تو بھوکا کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کہے گا کہ اے بندے تیرے بغل میں فلاں آدمی بھوکا تھا، فلاں غریب تھا، فلاں مدرسے کے اندر غریب بچیاں پڑھا کرتی تھے، غریب بچے پڑھا کرتے تھے، تم تو روزانہ مرغ مسلم کھایا کرتے تھے، لیکن تم نے اللہ کے راہ میں دیا ہی نہیں، وہ بچے بھوکے گویا کہ ہم بھوکے۔ میرے پیارے ساتھیوں ذرا تصور کرو، حالات ہمارے اتنے برے ہو چکے ہیں کہ ہم اللہ سے زیادہ ہم مال و دولت سے، اپنے بیویوں سے، بچوں سے محبت کرنے لگے ہیں۔ اور قرآن کہتا ہے اگر تم مال سے، اپنے بیوی سے، بچوں سے، اپنے مکان سے، اپنی تجارت سے اگر زیادہ محبت کرو گے، اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبت کرو گے، تو تم اللہ کی عذاب کا انتظار کرو۔ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ۔ میرے بھائیو اللہ کہہ رہا ہے اللہ کا عذاب کا انتظار کرو۔ تو یہ چند باتیں تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے میرے بھائیو۔ مال کے ذریعے سے بھی اللہ آزمائے گا، اولاد کے ذریعے سے بھی آزمائے گا۔ اولاد دیا پڑھائی نہیں رہے، بیٹی دیا ہے بیٹی کو دیندار بنا نہیں رہے، اس وجہ سے میرے بھائیو اپنے سماج کے اندر برائیاں بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اپنے سماج کو دیندار بنانا ہے تو اپنے بچوں کی ذمہ داری صحیح طور پر نبھائیے۔ اللہ نے دولت والا بنایا ہے تو اس دولت کو اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کی کوشش کیجیے۔
یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور مجھے نکلنا بھی ہے، ٹرین بھی پکڑنی ہے، اس وجہ سے میرے بھائیوں ہم آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا کریں گے، رب العالمین جو باتیں بتائی گئی ہے الہ العالمین ان باتوں کے اوپر ہم جمع مسلمانوں کو سوچنے سمجھنے کی اور اس کے بعد ہم سب کو عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام کے اوپر زندہ رکھ، جب بھی ہمارا خاتمہ ہو ایمان کے اوپر خاتمہ ہو، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ والسلام۔